बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों को इल्म बयान और इल्म बदी डिटेल से आसान अंदाज में पढ़ाया हुआ है, और जब मैंने ये पढ़ाया तो इनकी सनतों की शेरी मिसालें भी आप लोगों के साथ नसरी और शेरी मिसालें भी शेयर की हुई हैं। लेकिन आज मैं फिर से इनकी शेरी मिसालें क्यों शेयर कर रही हूँ, वो इसलिए कि जब आप लोग पेपर लिखते हैं तो आप उन्हीं पुरानी गाइडों में से जो मशहूर अशार हैं, जो गाइडों में लिखे होते हैं, सनत तशबीह की तारीफ़ और फिर चंद अशार, इस्तारा की तारीफ़ और फिर चंद अशार, हर स्टूडेंट उन्हीं को याद किए हुए होता है। लेकिन अगर आप नए और जदीद शोरा के अशार लिखते हैं तो चेक करने वालों को पता चल जाता है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, आपने नए नए भी पढ़े हैं, आपका वसी मुतालिया है, फिर आपको अच्छे नंबर मिलते हैं। इसलिए मैंने जदीद और नए शोरा के अशार इन सनतों पर नोट्स में बनाए हुए हैं, वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप भी अच्छे मार्क्स ले सकें। सन्नत तशबीह का नासिर काज़मी का शेर है, यूँ तेरे हुस्न की तस्वीर गज़ल में आए, जैसे बिल्किस सुलेमा के महल में आए। ये तशबीह का शेर भी है और सन्नत तलमीह का भी है। आगे फिर नासिर काज़मी का शेर है, शिकस्ता पा राह में खड़ा हूँ, गए दिनों को बुला रहा हूँ, जो काफ़िला मेरा हम सफ़र था, मिसले गर्दे सफ़र गया वो। एहसान दानिश का शेर है, वो परतवे रुख अपना हटा लें तो दिखा दूँ, उन चांद सितारों में ज़िया है कि नहीं। नून मीम राशिद का शेर है, आरज़ुएं तेरे सीने के कोहिस्तानों में, जुल्म सहते हुए हबशी की तरह रेंगती हैं। मोमिन का शेर है, ये शेर जो मोमिन का है ये मुझसे इंटरव्यू में भी पूछा गया था यही शेर। उस गैरत नाहीद की हर तान है दीपक, शोला सा लपक जाए है आवाज़ तो देखो। नासिर काज़मी का शेर, वो सितारा थी कि शबनम थी कि फूल, एक सूरत थी अजब याद नहीं। ये थे सन्नत तशबीह पर अशार। अब इस्तारा पर भी ऐसे मैंने जदीद शोरा के अशार लिखे हुए हैं, जैसे मुनीर नियाज़ी का है, हिजर की शब में देख तो आए मेरे चाँद, मेरे आंसू और ये तारे एक से हैं। असगर गोंडवी, क्या मेरे हाल पे सचमुच उन्हें गम था कासिद, मुझे ये शेर बहुत पसंद है। तूने देखा था सितारा सरे मुइगा कोई। जफ़र का शेर है, सुराही कह कहा भरती है मैना मुस्कराता है, हमारा यार जिस दम जानिबे मैं खाना आता है। अमीर मिनाई का शेर है, रंग तेरा चमन में बू तेरी, खूब देखा तो बाग़बां तू है। आतिश का शेर है, न करती अक्ल अगर हफ्त आसमां की सैर, कोई ये 7 वर्ग का रिसाला क्या करता। हाली का शेर है, ज़बान ज़द्दे खासो आम, एक रोशन दिमाग था ना रहा, शहर में एक चिराग था ना रहा। मुस्तफ़ा ज़ैदी का है, इन्हीं पत्थरों पे चल के अगर आ सको तो आओ। ये भी मुझे बहुत पसंद है शेर। मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है। शकीब जलाली का शेर है, उनकी ख़ुदकुशी के वाक़ये की याद दिलाता है, और ये मैंने बचपन में पढ़ा था, आज तक मुझे नहीं भूला क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छा लगा था। फसीले जिस्म पे ताज़ा लहू के छींटे हैं, हुदूदे वक्त से आगे निकल गया है कोई। मजाज मुरसल की आपको पता है बहुत सारी इकसाम है, लेकिन बहुत ज़्यादा फेमस और अहम जो हैं वो मैंने अपने एक लेक्चर में पढ़ाई हुई हैं। अब उन्हीं पर शेरी मिसालें भी मैंने शेयर करनी हैं आपके साथ। सो जुज़ बोलकर कुल मुराद लेना पर शेर है, संग फेंके है मेरी कब्र पे गुल के बदले, गालियाँ दे है पसे मर्ग भी कुल के बदले। कुल से मुराद पूरी सूरह इखलास है, कुल बोलकर जुज़ मुराद लेना। जो 5 शाखा तो ना जला उंगलियां तबीब, रख रख के नब्ज़े आशिक तफ्ता जिगर पे हाथ। ज़ौक़ का शेर है। आगे देखते हैं मीर तकी मीर का शेर,
اور یہ جو واقعہ میں نے میر پہ میری ایک پلے لسٹ ہے، اس میں نے یہ واقعہ بھی شیئر کیا ہوا ہے۔ میر جب کلکتہ گئے تو مشاعرے میں انہوں نے جو غزل پڑھی تھی اس کا ایک شعر ہے: دلی جو ایک شہر تھا عالم میں انتخاب، رہتے تھے منتخب ہی جہاں روزگار کے، جس کو فلک نے لوٹ کر ویران کر دیا، ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے۔ مجھے پسند آئی تھی ان کی یہ غزل، اس لیے مجھے آج بھی یاد ہے۔ شاعر دلی کے ایک مکان میں رہتا ہے، جبکہ وہ پورے دلی شہر کا ذکر کر رہا ہے کہ میں اس میں رہتا ہوں۔ ظرف بول کر مظروف مراد لینا، پلا ساقیا ساغر بے نظیر، پھنسی دام ہجراں میں بدر منیر۔ میر حسن کی مثنوی سحر البیان کا شعر ہے: ظرف ساغر پیالہ یا جام، مظروف پیالے میں موجود شراب۔ مظروف بول کر ظرف مراد لینا، تیری چشم مست سے ساقیا یہ سیاہ مست جنوں ہوا، کہ میں دو آتشہ طاق پر جو دھری تھی یوں ہی دھری رہی۔ سراج اورنگ آبادی کا شعر ہے، یہ جدید شعراء میں سے تو نہیں ہے لیکن مجھے یہ شعر پسند تھا سو میں نے یہاں لکھ دیا۔ حالانکہ طاق پر میں نہیں، بوتل یعنی ظرف، بوتل ظرف ہے نا، مظروف تو نہیں ہے، دھری ہوئی تھی، میں تو مظروف ہے۔ سبب بول کر مسبب مراد لینا، اگر آپ لوگوں نے میرا علم بدیع پہ لیکچر، علم بیان و بدیع پہ لیے ہوئے ہیں تو یہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائیں گی۔ شعری مثالیں صرف شیئر کر رہی ہوں، ڈیٹیل سے انہی لیکچرز میں نے پڑھایا ہوا ہے۔ ساقی فضا میں گھول دے اب آب آتشیں، بادل برس رہے ہیں فضائیں لطیف ہیں۔ سبب بادل ہے، مسبب بارش ہے، بارش برستی ہے، بادل نہیں برستے، وہ تو سبب بنتے ہیں بارش کا۔ مسبب بول کر سبب مراد لینا، بے خودوں سے نہ کوئی بات کرو، نشہ پی کر بہک سے جاتے ہیں۔ کوثر کا شعر ہے: مسبب نشہ ہے، سبب نشہ پیدا کرنے والی چیز ہے۔ ماضی بول کر حال مراد لینا، اطاعت اور خداوندی میں جب نسبت بہم ٹھہری تو اس ناچیز مشت خاک کا پھر امتحاں کیوں ہو۔ اوج کا شعر ہے: مشت خاک سے مراد آج کا انسان، جبکہ انسان کو ابتدائے تخلیق یعنی ماضی میں مشت خاک کہا گیا تھا۔ مستقبل بول کر حال مراد لینا، دیکھیے تعلیم کی تکمیل پر ہو کیسا حال، ڈاکٹر صاحب کا باقی رہ گیا ہے 1 سال۔ کوثر کا شعر ہے: میڈیکل کالج کے طالب علم کو ڈاکٹر کہہ دینا، حالانکہ ڈاکٹر تو وہ مستقبل میں بنے گا۔ اب ہے کنایا، اس کی شعری مثالیں دیکھتے ہیں۔ سید ضمیر جعفری کا شعر ہے اور مجھے یہ شعر بھی بہت پسند ہے، اور دوسرا قمر جلالوی کا ہے، یہ بھی مجھے بہت پسند ہے۔ پہلا ہے: پہلے کشتی ڈوب جاتی تھی نظر کے سامنے، اب گرے گا بحر اوقیانوس کے پار آدمی۔ بحر اوقیانوس کے پار آدمی کا گرنا انسان کی ترقی، دور دراز کے سفر اور تکنیکی عروج کا کنایا ہے۔ آگے قمر جلالوی کا شعر ہے: موسیٰ سے ضرور آج کوئی بات ہوئی ہے، جاتے میں قدم اور تھے آتے میں قدم اور۔ موسیٰ کنایا ہے تجلی الہی کا۔ آگے دیکھتے ہیں جی، وہ ظلم کرتے ہیں ہم پر تو لوگ کہتے ہیں، خدا بروں سے نہ ڈالے معاملہ دل کا۔ کنایا تعریض ہے، بروں سے مراد محبوب۔ آتش کا شعر دیکھتے ہیں: سخن کیا کہہ نہیں سکتے کہ جویا ہوں جواہر کے، جگر کیا ہم نہیں رکھتے کہ کھودیں جا کے معدن کو۔ معدن کھودنا کنایا ہے انسانی محنت اور غور و فکر سے بلند پایہ شاعری کرنے کا۔ آئی ہوپ آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا۔ آگے بھی شعر ہے، دیکھتے ہیں اس کو۔ شباب کے شعر ہیں 2۔ ساقی نے آج چیز کچھ ایسی کری عطا، جس سے کہ اپنا رنگ طبیعت بدل گیا، آنکھیں تو سرخ اور معطر ہوا دماغ، بگڑا ہوا مزہ بھی تو منہ کا سنبھل گیا۔ اب ان اشعار میں مذکورہ صفات شراب کی ہیں، سو یہ اشعار شراب کا کنایا ہے۔
آئی ہوپ علم بیان کی یہ جدید مثالیں آپ کو اچھی لگیں گی اور آپ اپنے پیپر میں انہیں یاد کر کے لکھیں گے اور اچھے مارکس لیں گے. اور جب آپ کے اچھے مارکس آ جائیں تو مجھے اپنی دعاؤں میں لازماً یاد کیجیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.